बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उसके अंदर आए दिन कुछ ना कुछ तो होता ही है। बजट अब आया है, एक ऐसा बजट जिसके लिए बहुत सारे शुकूक व शुबहात थे और हैं और ख़दशात, और उसमें ख़दशात के अंदर जो है वो एक पाकिस्तान का एक ऐसा बजट पेश किया गया है जिसके ऊपर बहुत सारे लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, लेकिन ये आईएमएफ का बजट है, प्योरली आईएमएफ का बजट है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो तनख्वाहदार तबका है उसके ऊपर टैक्स बढ़ा के वो जो टैक्स नेट को वसी करने की कोशिश की गई है, वो मेरा ख्याल है कि सारा का सारा इस वक्त पाकिस्तान के जो सैलरीड क्लास है, वो भी जो प्राइवेट इदारों में काम करते हैं, उनकी जो एक स्लैब है उसको बढ़ा के या उनके टैक्स को बढ़ा के उनको पीस दिया गया है। एक तरह से देखा जाए तो वो चक्की में पीसे गए हैं। तो इस सूरत हाल के अंदर बहुत सारी जो सियासी सूरत हाल है वो भी इसके साथ जुड़ी हुई है, क्योंकि अगले कुछ दिनों के अंदर अगर लेवी है तो उसमें भी इजाफा होगा, और पेट्रोलियम लेवी जो कि जो कह रहे हैं आईएमएफ का एक तकाजा भी है, एक उनका एक उनकी एक डिमांड भी है। उसके बाद पेट्रोलियम प्राइसेस में भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाएगा, और उसके बाद महंगाई में जो थोड़ी सी कमी, ये कह रहे हैं 11% पे वो आ गई है, तो जाहिर है कि ये 15 या 16 या 17% पे जा सकती है। तो थोड़ी सी महंगाई फिर हो जाएगी जो कि 38 पे थी किसी वक्त में। तो अब मेरा ख्याल है कि ये चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान की मिडिल क्लास के लिए, समझे, मिडिल क्लास तो ख़त्म हो गई है। तो एक तो ये बजट ओवरऑल देखा जाए तो कोई बहुत बुरा बजट नहीं है, मगर ये आम जो लोग हैं जो कि एक अपनी राय रखते हैं, या जिनकी जो एक अवामी बजट जिसे कहना चाहिए, हम नहीं कह सकते कि ये एक अवामी बजट है। और अवाम की नुमाइंदा हुकूमत जो है उसको अवाम का सोचना चाहिए अगर वो नुमाइंदा है। इस हुकूमत के ऊपर तो ज़ाहिर है बहुत सारे खदशात भी हैं, और उनकी जो एक लेजिटिमेसी है उसके ऊपर भी सवाल आता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि एक डेवलपमेंट हाल ही में सामने आई, और उस डेवलपमेंट को अगर सामने रखा जाए तो इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने बैरिस्टर गौहर के ज़रिए से ये पैगाम दिया है कि वो बातचीत के लिए तैयार हैं, और डायलॉग के लिए उन्होंने कहा जी हम इस बात के ऊपर आमादा हैं। ये इमरान खान साहब ने क्यों कहा, एक तो ये बहुत अहम सवाल है, वो इस वक्त क्यों आमादा हुए, ये एक बहुत अहम सवाल है। और दूसरा, इसका जवाब जो है वो हुकूमत किस तरह से देगी। उसमें महमूद खान चकज़ई साहब को इमरान खान साहब ने जो है वो इसमें इख्तियार दिया है कि वो बातचीत करें, लेकिन महमूद खान चकज़ई साहब जो हैं वो बहुत मोहतरम हैं, उनका एक बड़ा रिगार्ड है। मियां नवाज शरीफ उनका ज़ाती तौर पर बहुत एहतराम करते हैं, पीपल्स पार्टी उनको बहुत एहतराम करती है। वो तकरीबन हर अलाइंस का हिस्सा रहे हैं, और उनका जमहूरियत पसंदी और आइन पसंदी जो है वो बहुत एक पुराना उनका स्टांस है, जिसके ऊपर वो आज भी अपनी जगह पे मौजूद है। लेकिन अहम सवाल जो है वो ये है कि क्या महमूद खान चकज़ई साहब जो हैं, जिनको इमरान खान साहब ने कहा है कि वो बात करें, उनको किस हद तक मैंडेट इमरान खान साहब देते हैं। एक बात तो मैंडेट की है कि क्या चकज़ई साहब को इतना मैंडेट वो देंगे कि जो जो शराइत यहाँ से कही जाएगी हुकूमत की तरफ से वो मान ली जाएं, क्योंकि अब इमरान खान साहब इसके लिए तैयार हैं। और दूसरी बात ये है कि इमरान खान साहब ने एक जो पलक झपकने वाला एक जो आखिरी मार्का जिसे कहा जा रहा था, इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी जो लड़ाई थी या महाजराई थी, उसमें सियासी लोगों से बातचीत करके समझे कि पलक झपकती है, वो एक कदम पीछे हटे हैं, विच इज़ नॉट बैड, बुरी बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने रियलाइज़ किया है कि उनके पास जितने भी सियासी पत्ते थे वो उन्होंने इस्तेमाल किए हैं, और अब उनके पास सिर्फ ये आखिरी पत्ता है कि पॉलिटिकल लोग जो हैं वो डायलॉग करके उनको किसी तरीके से उनके लिए कोई आसानी पैदा करें। मगर इसमें एक बहुत बड़ी जो एक प्रॉब्लम है, एक बहुत बड़ी रुकावट है, वो है 9 मई के मामलात। क्या, क्योंकि हुकूमत अगर कोई बात कर भी देती है, इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाती भी है, तो हुकूमत के पास क्या मैंडेट होगा, ये भी एक बहुत अहम सवाल होगा। और हुकूमत 9 मई के ऊपर किस तरह के मैंडेट को इस्तेमाल कर सकती है, उसके ऊपर क्या फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट उनकी बात मानने को तैयार होगी, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। तो मेरा ख्याल है कि एक हुज्जत इमरान खान साहब ने तमाम की है, और एक हुज्जत पाकिस्तान की जो हुकूमत है या सियासी जमातें हैं वो भी तमाम कर लेंगी। लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर कुछ डेवलपमेंट्स जो हैं वो हो सकती हैं, उसके इम्कानात हो सकते हैं। मसलन हाल ही में
کل میں پڑھ رہی تھی بشرا بی بی صاحبہ کی جو بہن ہے ان کا ٹویٹ، اس میں انہوں نے بہت ساری باتیں کہی ہیں. ان کا جو ٹویٹ ہے میں اس کو اگر سامنے رکھتے ہوئے کہوں کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ملک ریاض کے ساتھ بھی زرداری صاحب کی کوئی بات چیت ہو گئی ہے، اور جو چھاپا ہوا تھا یہ ان کا ٹویٹ ہے جس کا میں آپ کو ٹیکسٹ سنا رہی ہوں. جو چھاپا پڑا تھا وہ چھاپا بھی ان کی رضامندی سے ہوا تھا، اور یہ ایک میڈیا کو دکھانے کے لیے تھا. بیہائنڈ دا سین جو ہے وہ ان کی اور ملک ریاض کے کوئی بات چیت جو ہے زرداری صاحب کی ہو رہی ہے. یہ مریم ریاض وٹو صاحبہ جو کہ بہن ہیں بشرا بی بی صاحبہ کی، یہ ان کا ٹویٹ ہے، یہ کسی اور کا ٹویٹ نہیں ہے. تو اگر تو یہ صورتحال ہے کہ جس میں کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں میڈیشن کے ذریعے سے ریاست اپنے تمام اختیارات استعمال کر لے اور ایسے لوگوں کو سامنے لے آئے، اور اسی طرح سے جو کہ کرپشن کیسز کے حوالے سے گواہیاں ہو سکتی ہیں، اور اسی طرح سے 9 مئی کے حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کوئی کمپرومائز نہ کرے، تو پھر میرا نہیں خیال کہ کسی طرح کی کوئی بات چیت آگے بڑھ پائے گی. البتہ اگر سیاسی جماعتیں چاہیں تو اس کو آپ این آر او کہیں یا ڈیل کہیں یا جس قسم کی بھی چیز ہے، کوئی گارنٹیز کہیں، وہ دے کے تو عمران خان صاحب کی جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں. مگر سب سے اہم سوال جو ہے اس میں، اس سارے معاملے کے اندر، وہ یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کی کوئی گارنٹی ہے کہ وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اپنی جو کہی ہوئی بات ہے اس کے اوپر قائم رہیں گے. کیونکہ اس سے پہلے بھی 6 مئی کو گزشتہ برس جو ہے وہ مذاکرات تقریباً کامیاب ہو گئے تھے، اور پارلیمنٹ جو سپریم کورٹ نے ایک رستہ دیا تھا اور سپریم کورٹ کے ذریعے سے مذاکرات جو ہے وہ طے پائے تھے. تو اس کے اوپر بھی آخری وقت پر عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے ایک پوزیشن لے لی تھی اور ڈیڈ لاک کر دیا تھا. اور وہ ڈیڈ لاک یہ کیا تھا کہ پہلے آپ اس کو اسمبلیوں کو برخاست کریں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسمبلیوں کو کے ذریعے سے جو ہے وہ تب بات ہوگی، اس کے علاوہ بات نہیں ہوگی. اور پھر آپ نے دیکھا کہ 9 مئی تقریباً 3 دنوں کے بعد جو وہ 9 مئی ہو گیا، اور یوں ایک ایسی دراڑ پڑ گئی ایک پولیٹیکل ڈائیلاگ کے اندر جو کہ شاید اب مشکل سے ہی بحال جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس پورے سنیریو میں جو آخری مارکا تھا، یا جس میں مارکا ہے، یا جس میں کہا جا رہا ہے کہ پہلے آنکھ کون جھپکے گا، تو عمران خان صاحب نے پہلے آنکھ جھپکی ہے. یہ الگ بات ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ عدلیہ کی طرف سے جو بھی معاملات ہیں، ان کے کیسز ہیں، جو بھی سلسلے ہیں وہ بھی موجود ہیں، لیکن دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ بھی ہے. اور یہ اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کے بغیر نہ پاکستان کی سیاسی حکومت آگے جا سکتی ہے، اور نہ ہی عمران خان صاحب جو ہیں ان کی وہ اپنی جو کوئی گارنٹی جو ہے، کوئی اپنا گارنٹر جو ہے وہ دے سکتے ہیں فی الحال. تو ان کی گارنٹی سب سے بڑا مسئلہ ہے. محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ گارنٹی فراہم کر سکیں گے، نہیں کر سکیں گے، ان کے پاس کتنا مینڈیٹ ہے، کتنا نہیں ہے، اور وہ کیا میاں نواز شریف کے ساتھ بھی اس معاملے کے اوپر بات کریں گے، جس کے امکانات روشن ہیں کہ وہ میاں نواز شریف کو بھی کسی نہ کسی جگہ پہ آ کے محمود خان اچکزئی جو ہے وہ اپروچ کر سکتے ہیں، اور ان کی معاونت بھی اس کے اندر شامل ہو سکتی ہے. جہاں تک زرداری صاحب کی بات ہے، کوئی ظاہر ہے دبئی میں جو ہماری اطلاعات ہیں ان کے کچھ تو میڈیکل مسائل تھے، وہ تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور ان کی آنکھ کا آپریشن تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ وہاں پہ زرداری صاحب کی میٹنگز بھی رہی ہیں، جس کا آؤٹ کم جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر سامنے آ سکتا ہے. تو آپ بھی نظر رکھیں اس پورے معاملے کے اندر کہ پاکستان کی سیاست میں کیا تبدیلیاں آ سکتی ہیں. لیکن ایک بات جو کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، میرا خیال ہے کہ اب انہوں نے ایک ٹیک بیک لی ہے، اور یہ الگ بات ہے، اس پہ ایک الگ ولاگ آپ کے ساتھ کریں گے کہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے ان کی جیل سے، وہ کتنی بڑی سٹوری ہے اور اس کے کیا کیا اثرات نکلیں گے. لیکن یہ ایک اور یہ سوال بھی ہے جو وہاں پہ ان کے جو بھی وہاں پہ اگر کہا جا رہا ہے کہ وہ جیل سے نکلی ہے یا پھر وہ سپریم کورٹ سے لیک ہوئی ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کے پیچھے کیا کیا ہے، اس کے محرکات بھی ضرور آپ کے علم میں لائیں گے. مگر یہ اب تک جو مذاکرات کی کہانی ہے اس میں عمران خان صاحب نے پلک جھپک دی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ نے کے بعد.